औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद फ़रहान सिद्दीकी है और सबसे पहले मैं आप सब लोगों का बहुत मशकूर हूँ, शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोगों ने मुझे बहुत सराहा, मेरी बड़ी पज़ीराई की मेरे पहले वीडियो के बाद, और मुझे काफ़ी अच्छा आपकी तरफ से फ़ीडबैक मिला। आपके बहुत अच्छे अच्छे मैसेजेस भी आए और आप लोगों ने मेरे कंटेंट को पसंद किया, मेरे वीडियो को पसंद किया। उसके लिए एक दफ़ा फिर आपका बहुत शुक्रिया। तो आज थोड़ी जो मैंने जिस मौजू के ऊपर बात करनी है, वो वैसे तो हम नॉर्मली उस दौर से काफ़ी अरसे से गुज़र रहे हैं। पिछले 1 डेढ़ साल से हम तकरीबन काफ़ी परेशानियों का शिकार हैं, और उस मौजू का जो नाम है वो है मायूसी, यानी कि डिसअपॉइंटमेंट। अब आप लोगों को पता है कि पिछले 1 डेढ़ साल से या सवा साल से जो हालात पूरी दुनिया के गुज़रे हैं, और ख़ास तौर पे कोरोना के बाद से जो भी सूरत हाल पैदा हुई है, उससे आप सब बखूबी वाकिफ़ हैं। उसकी कोई मैं आपको ज़्यादा उसके बारे में डिटेल या तफासिल नहीं बताऊँगा, लेकिन जो सूरत बनी उससे ये हुआ कि मायूसी एक काफ़ी हद तक ज़्यादा बढ़ गई लोगों में, और उसकी वजह से क्योंकि चीज़ें नहीं हो पा रही थी, चाहे वो कारोबारी हालात हों, चाहे वो लोगों के रोज़गार के मामलात हों, और इसके अलावा भी हर तरफ से कोई अच्छी ख़बर नहीं मिल रही थी। और अब थोड़ी उम्मीद की एक किरण जागी है कि इंशाअल्लाह ताला 2021 जो है वो 2020 से ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि अब वैक्सीन जो है वो आ गई है और वो लोगों को मिलना भी शुरू हो गई है और लोगों को लगना भी शुरू हो गई है। तो उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह 2021 से ख़त्म होने से पहले पहले हम इस मुज़ी बीमारी से निजात हासिल कर लेंगे। आमीन सुम्मा आमीन। तो थोड़ा सा मायूसी के बारे में ये बात करनी थी कि हम जानते सब कुछ है मायूसी के बारे में, और बुनियादी बात यह है कि बहैसियत मुसलमान ये हमारा अक़ीदा है कि मायूसी कुफ़्र है। इंसान को किसी हालत में भी मायूस नहीं होना चाहिए। आखिरी सांस तक, आखिरी दम तक उम्मीद की किरण बाकी रहती है। और एक मशहूर मक़ूला है या कहावत है, कही जाती है कि उम्मीद पे दुनिया कायम है, और ये बिल्कुल सही है। अगर आप किसी अच्छी चीज़ की उम्मीद करेंगे तो वो आपको ज़रूर मिलेगी, क्योंकि जब आपकी ख्वाहिश अच्छाई की हो तो अल्लाह ताला रास्ते पैदा कर देते हैं और ख़ुद कुदरत जो है वो आपका साथ देती है। ये मेरा मानना है और ये मैंने अपनी ज़िंदगी के तजुर्बे से भी हासिल किया है। और जैसा अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह ने अपने शेर के ज़रिए भी कहा है कि पैवस्ता रह शजर से उम्मीद बाहर रख। अपने अशार से, अपनी नज़मों से हमें यही मैसेज कन्वे किया है कि आप हमेशा मुस्बत रहें, पॉजिटिव रहें। जैसा कि वो इसी बात को मैं आगे बढ़ाऊँगा और ये कहूँगा कि जो हमें बातें हमने सीखी हैं दुनिया ज़िंदगी में और अपने इल्म के ज़रिए, वो यही है कि जहाँ चाह होती है वहाँ राह निकल आती है, यानी जहाँ चाह वहाँ राह। दूसरी बात ये कि आप किन चीज़ों से अपने आप को महफूज रखें। एक तो हर ख़बर आपके सुनने और समझने के लिए नहीं है, तो ज़्यादातर जितनी भी ख़बरें आप तक पहुँचती हैं, चाहे वो मीडिया के थ्रू हों, सोशल मीडिया के थ्रू हों, अगर उनमें कोई आपके काम की चीज़ है या कोई ऐसी बात है जो आपको इल्म फ़राहम करे या आपकी मालूमात में इजाफ़ा करे, तो आप उसको अपने लिए कारआमद समझें और उसको आप अपने लिए महफूज कर लें। नहीं तो हर ख़बर पे ध्यान देना या हर ख़बर में इंटरेस्ट लेना आपके लिए कोई फ़ायदा नहीं रखता। तो एक बात और है, वो ये कि लोगों के ख़यालात आपके बारे में क्या हैं, इससे आपको कोई सरोकार नहीं होना चाहिए, क्योंकि हर आदमी की सोच अलग होती है, हर आदमी अपने हिसाब से सोचता है, उनका अपना एक नज़रिया है, एक परसेप्शन है। तो आपको ज़रूरी नहीं कि आपके जो ख़यालात हों दूसरे के बारे में या दूसरी बातों के बारे में वो बिल्कुल एक जैसे हों किसी और आदमी के भी। तो इस पे कभी ध्यान ना दें, कान ना दें। और लोग आपके बारे में क्या फ़ैसला करते हैं या आपको कैसा समझते हैं, ये भी उसी ज़मरे में आता है। तो बिल्कुल बेफ़िक्र हो जाएँ। ज़्यादा सोचना या ज़्यादा सोच विचार आपको उदासी या गम की तरफ लेके जाएगा, उससे कोई मसाइल के हल नहीं निकलेगा, बल्कि आप मज़ीद मायूसी का शिकार होंगे। तो अपने आप को इससे भी बचाएं, ये बहुत ज़रूरी है आपको मायूसी से बचने के लिए। खुशी आपके अंदर मौजूद है, अब आपने खोजना है, तलाश करना है कि आपको किस चीज़ से खुशी मिलती है। ठीक है, नंबर 1 बात ये, अगर आपको कोई पसंदीदा मशगला पसंद है और आप वो काम आप पहले करते थे अब नहीं कर रहे, तो ज़रूरी है कि अब आप अपने आप को फ़ारिग वक्त में उस मशगले में मशगूल कर लें। जैसे अगर आपको किताबें पढ़ना पसंद है तो आप उनका मुताला शुरू कर दें। अगर आपको जो है वो लिखना पसंद है, आपके अंदर एक मुसन्निफ़ की सलाहियत मौजूद है और आप अच्छी तरह अपने इज़हार ख़याल लिखने के ज़रिए कर सकते हैं, तो आप उसे दोबारा शुरू करें
اور اس کام کو کنٹینیو کریں. اگر آپ کو جو ہے وہ معلومات جمع کرنے کا شوق ہے، معلوماتی کتابیں پڑھنے کا شوق ہے، اور بہت سے لوگوں کو ہوتا ہے وہ، تو اگر آپ کو اس طرح کا کوئی پسندیدہ مشغلہ آپ کا ہے یا آپ کرنا چاہتے ہیں تو فارغ اوقات میں بجائے اپنا ٹائم کسی اور یا وقت کسی اور چیز میں ضائع کریں، آپ اس کام میں اپنے آپ کو لگائیں. باغبانی کا شوق ہے تو باغبانی کی طرف آ جائیں. آپ شوق ہے کوئی بھی ایسی ایکٹیویٹی جو کہ پروگریسو ہو، جو کہ جس میں آپ کو کچھ تسلی ملے، خوشی ملے، اور وہ اچھی ایکٹیویٹی ہو، پروڈکٹیو ایکٹیویٹی ہو، وہ تخلیقی ہو، اس کی طرف آپ آئیں. تو یہ بھی ایک ذریعہ ہے مایوسی دور کرنے کا. اپنے جو چیزیں آپ نے اب تک حاصل کی ہیں زندگی میں ان پہ غور کریں، ان کے اللہ کا شکر ادا کریں، کیونکہ جو چیزیں آپ کو ملی ہیں، چاہے وہ آپ کو اپنے والدین کی طرف سے ملی ہوں، آپ کو اپنے ملک کی طرف سے ملی ہوں، آپ کو اپنی نوکری کے ذریعے ملی ہوں، یا آپ نے خود محنت کر کے کچھ اور جمع کیا ہو، وہ سب آپ کی اچیومنٹ ہے، وہ سب آپ کے لیے خزانہ ہے. اس پہ غور کر کے اللہ کا شکر ادا کریں. ہر بات میں کمپلین کرنا یا شکایت کرنا یا لوگوں کو دیکھ کے، سب سے بڑا جو پرابلم آتی ہے وہ ہمارے اندر یہ آتی ہے، یہ مشکل آتی ہے کہ ہم قناعت پسند نہیں ہیں. اور قناعت پسندی کب آئے گی؟ جب آپ کو جو چیز ملی ہے آپ اس پہ اللہ کا شکر ادا کریں. آپ کبھی بھی دوسرے کو دیکھ کر اس کی چیزوں پہ حسد نہ کریں، نمبر ایک چیز. اور دوسرا یہ نہ کریں کہ بھائی اس کے پاس یہ ہے میرے پاس کیوں نہیں. بات پھر وہی آ گئی کہ آپ کی زندگی کے حالات مختلف ہیں، دوسرے کی زندگی کے حالات مختلف ہیں، تو اس چیز سے بچیں. یہ بھی ایک مایوسی کی طرف لے کے جاتی ہے. نمبر ایک بات یہ ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ نے زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو کچھ اخلاقی قدروں کو آپ نے ہمیشہ اپنے معمول میں رکھنا ہے، مطلب آپ نے اس پہ عمل کرنا ہے. صرف یاد نہیں رکھنا کہ اخلاقی قدریں جو ہیں وہ کس طرح کی ہیں، یا ان کے بارے میں آپ کو پتہ تو ہے کہ ان کے نام کیا ہیں، وہ کس کو کہتے ہیں، لیکن عمل کے معاملے میں وہ آپ کچھ نہیں جانتے، نہ وہ آپ کی زندگی کا حصہ ہے نہ میری زندگی کا حصہ ہے. تو ہمیں پہلی چیز یہ سمجھنی ہے کہ جو اخلاقی اقدار ہیں ان کو زندگی بھر ساتھ لے کے چلنا ہے. اس میں پہلی چیز ہے صبر. صبر بہت ضروری ہے زندگی کے معاملات کو صحیح رکھنے میں. اس کے بعد مخلص ہونا، اخلاص کا ہونا، یہ بھی بہت ضروری ہے. اب آپ مخلص کسی کے ساتھ بھی ہو سکتے ہیں، آپ اپنے گھر والوں سے، اپنے جس میں والدین شامل ہیں، بہن بھائی شامل ہیں، رشتہ دار شامل ہیں، اپنے افسران کے ساتھ، اپنے ماتحتوں کے ساتھ مخلص ہو رہے ہیں. ان کی باتوں کو سنیں، ان کا جس حد تک آپ ان کے کام آ سکتے ہیں ایمانداری کے ساتھ آپ ان کا ساتھ دیں. ایمانداری بھی اس کا ایک مین حصہ ہو گئی. دوسری بات یہ کہ آپ کی دیانتداری، یہ اس کا ایک مین حصہ ہو گئی. آپ کی لگن، آپ کی توجہ، آپ کا فوکس کرنا کسی بھی کام میں، اور اپنا جو بھی کام آپ کر رہے ہیں اس میں پوری توجہ دیں اور اس سے محبت کریں. مین چیز میں یہ جو آپ سے کہہ رہا ہوں، یہ بھی آپ نے پہلے سنا ہوگی بات، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ کام سے محبت کا مطلب یہ ہے کہ اس کام کو پسند کریں. اگر آپ ایک اچھے اکاؤنٹنٹ ہیں تو اپنے کام سے محبت کرتے ہوئے بہترین طریقے سے کام کریں، کوئی لاپرواہی کا مظاہرہ نہ کریں. اگر آپ ایک اچھے مصنف ہیں تو پوری توجہ کے ساتھ اچھی طرح سے اپنے لکھائی کو اور جو چیزیں آپ تحریر کرنا چاہ رہے ہیں ان پہ توجہ میں نمایاں کارکردگی دکھائیں، پوری لگن کے ساتھ، پوری ایمانداری کے ساتھ، پورے خلوص کے ساتھ اور پوری محبت کے ساتھ. تو انشاءاللہ ہم انفرادی طور پہ بھی ترقی کریں گے اور ہم اجتماعی طور پہ بھی ترقی کریں گے، کیونکہ ہم ایز اے نیشن بھی اپنے آپ کو بڑھائیں گے اور ہماری قوم کی حیثیت سے بھی ہماری شناخت ہوگی، پہچان ہوگی، جو آگے چل کے ہمارے لیے بہت فائدہ مند ہوگی. الحمدللہ ہمارے لوگوں میں یا ہمارے ملک میں کوئی کمی نہیں ہے کسی بات کی بھی، صرف عمل کی کمی ہے. جب ہمارا عمل صحیح ہو جائے گا ہمارے قول کے ساتھ تو سب چیزیں بالکل صحیح ہونا شروع ہو جائیں گی، اور ایک وقت آئے گا کہ جب سب کچھ اپنے ایک معیار کو پالے گا، ایک اسٹینڈرڈ بنا لے گا. اچھا، اس کے علاوہ جو یہ باتیں میں نے آپ سے کہی ہیں اس میں خوشی آپ کو تب ملے گی جب آپ اپنے اندر ڈھونڈیں گے جن چیزوں سے آپ کو پیار ہے، جن چیزوں سے آپ کو راحت ملتی ہے، وہ اس طریقے سے اپنی فیملی کو ٹائم دیں، اپنے گھر والوں کو ٹائم دیں، اپنے والدین کو ٹائم دیں. وہ بہت ضروری ہے، کیونکہ والدین جب عمر کے اس حصے میں آ جاتے ہیں تو انہیں آپ کے وقت کی ضرورت ہوتی ہے، اور والدین کو مایوسی سے بچانے کا واحد ذریعہ اس کی اولاد کی توجہ ہے، ان کی طرف لگن ہے. وہ والدین کا خیال رکھنا جو ہے یہ والدین کے لیے سب سے بڑی خوشی کا باعث بنتا ہے. تو اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. اپنے باقی لوگوں کو، اپنے بچوں کو یہی تعلیمات دینا شروع کریں. ان کو ابھی سے یہ سکھائیں کہ زندگی کے معاملات میں بہتری کیسے آتی ہے، اس میں ان کو خود ایز اے پریکٹس کے طور پہ آپ رول ماڈل بنیں. کہانیاں مت سنائیں. کہانیاں ہم سب سناتے ہیں اپنے بچوں کو کہ سچائی کیا ہوتی ہے، ایمانداری کیا ہوتی ہے، دیانتداری کیا ہوتی ہے، لگن کیا ہوتی ہے، لیکن رول ماڈل
हम अपने आप को पहले नहीं बनाते, हम दूसरों को रोल मॉडल रखते हैं नज़र में। एक बात याद रखें, आप अपने बच्चों के हीरो हैं अगर आप उनको प्रैक्टिकली तौर पे, अमली तौर पे कुछ करके दिखाते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है, इस बात को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। और अगर हम किसी भी प्लेटफॉर्म से कुछ सीख रहे हैं तो वो सिर्फ देखने की हद तक ना रहें, उसको अमल में लाएं। मायूसी ज़िंदगी में कभी नहीं आनी चाहिए, किसी लेवल पे नहीं आनी चाहिए। आखिरी दम तक अपने आप को जो है वो अपना एम हाई रखें, अपने आप अच्छी सोच रखें, पॉजिटिव रहें और नेगेटिविटी का शिकार ना हो। अच्छा, इसके साथ ही फिर अब मैं ये वीडियो जो है वो ख़त्म करूँगा, और मुझे उम्मीद है कि जो बातें मैंने आपसे कही हैं वो किसी हद तक आपके काम आएंगी और आपकी मदद करेंगी। तो इंशाल्लाह इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सबका हामी और नासिर हो, हम सबकी मदद करें, और अल्लाह हमारे तमाम मामलात में हमारे लिए कामयाबी पैदा करे, और हमें दुनिया में लोगों के लिए राहत का सामान बनाए, और नेकी और अच्छी बातें फैलाने की और उस पर अमल करने की तौफीक करें इंशाल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफ़िज़। अपना बहुत ख्याल रखिएगा।